औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह तबारक तआला आप सबको हमेशा खुश रखे, आबाद रखे। सदका करने से क्या क्या मुसीबतें टलती हैं, क्या क्या बलाएं टलती हैं, और सदका अल्लाह ताला के गज़ब को ठंडा करता है। इसके बारे में एक हज़रत मुअत्तिब बिन समी रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि बनी इसराइल का एक राहिब 60 साल तक अपनी इबादत में मसरूफ रहा। एक दिन सहरा में उसने देखा, और जब उसने जमीन की खुशहाली की तरफ और उसकी सैर तफरी की तरफ देखा कि उसके दिल में एक तजस्सुस पैदा हुआ, शौक पैदा हुआ कि मैं रूहे जमीन की तरफ जाकर उस जमीन के नज़ारे देखता हूँ। तो वह जमीन की तरफ चल पड़ा और उसके नज़ारे देखने लगा, मजे लूटने लगा, और उसने साथ एक रोटी ली और जमीन पर उतार आया। एक औरत से उसका आमना सामना हुआ। उसे देखकर, उसके हुस्न को देखकर वो एक फितन में मुब्तला होकर जान छुड़ाना उसकी मुश्किल हो गया। उसी हालत में वहां पर ढोल बजने लगे। मौत और जिंदगी की कश्मकश में था। एक साइल ने आकर उससे रोटी का सवाल किया, और उस आबिद ने, उस इबादत गुजार ने अपने पास मौजूद एक रोटी उसे दे दी। जब उसका इंतकाल हुआ तो 60 साल के अमाल मैजान अमल के एक पलड़े में और औरत के हुस्न का फितना एक पलड़े में रख दिया गया। 60 साल के अमाल पर एक गुनाह भारी हो गया। फिर रोटी सदका करने की एक नेकी तोलकर एक पलड़े में रखी गई तो अमल का पलड़ा भारी हो गया। कहा जाता है सदका शर के 70 दरवाजे बंद कर देता है। हजरत अबू जर गफारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत फरमाते हैं कि जमीन पर जब कोई शख्स सदका करता है तो 70 शैतान उससे दूर कर दिए जाते हैं, जो कि उसे नेकी से रोकने में कोशिश रहते हैं। हज़रत कतादा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि हमें बताया गया कि सदका गुनाहों को इस तरह मिटा देता है जिस तरह पानी आग को बुझा देती है। उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सदीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मरवी है कि आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हो एक दिन तशरीफ फरमा रहे थे कि एक औरत अपना हाथ अपने आस्तीन में छुपाए हाजिर हुई, खिदमत में हाजिर हुई। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाने लगी कि तुम अपने हाथ बाहर किस लिए नहीं निकालती हो? उसने अर्ज की, उम्मुल मोमिनीन ना पूछें कि क्या हुआ है। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया, नहीं, बताओ क्या मामला है। उसने अर्ज किया कि उम्मुल मोमिनीन, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, मेरे माँ बाप जिंदा थे। बाप सदका खैरात से बड़ी रग़बत रखता था। जिस कदर बाप को सदके से रग़बत थी, उसी तरह उस कदर माल और सदका को उसको नापसंद करती थी। कभी हुआ भी तो ये कि फटा पुराना कपड़ा या चर्बी का टुकड़ा किसी को दे दिया। अब वो मर चुके हैं। मैंने ख्वाब में देखा कि क़यामत बर्पा हो चुकी है। मेरी माँ लोगों में बोसीदा कपड़ों से अपनी शर्मगाह छुपाए खड़ी, अपने हाथों में चर्बी का टुकड़ा लिए हुए चूस रही है और आवाजें दे रही है, हाय प्यास, हाय प्यास। जबकि मेरा बाप होश के किनारे बैठा पानी पी रहा है। मेरे बाप को पानी प्यालने से ज्यादा महबूब कोई सदका ना था। मैं आगे बढ़ी और पानी का प्याला लिया और अपनी माँ को पिला दिया। ऊपर से आवाज आई, खबरदार, जिसने भी उसे पानी पिलाया उसका हाथ शल हो जाए। मैं बेदार हुई तो देखा मेरा हाथ शल और मफलूज हो चुका था। हज़रत मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह तशरीफ फरमाते हैं, खजूरा का टुकड़ा करीब रखा हुआ था। किसी साइल ने आकर किसी चीज का सवाल किया। आप रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी ज़ौजा मोहतरमा से कहा, खजूरें लाओ। वो खजूरें सामने लाई तो आपने निफ्स टोकरा खजूरों के साइल को दे दिया और बाकी निफ्स अपनी बीवी को लुटा दिया। बीवी कहने लगी, वाह, आप जैसे सखी को भी जाहिद कहा जाता है। क्या कभी ऐसा शख्स भी देखने में आया है जो हदिया अपने मालिक के पास भेजता हो? हजरत मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह ने साइल को बुलाया और बकिया खजूरें भी उसके सुपर्द कर दी। फिर अहलिया मुतरमा की तरफ मुतवज्जा हो कहने लगे, ए अल्लाह की बंदी, कोशिश पे कोशिश किया जाओ। बेशक रब्बे करीम इरशाद फरमाते हैं कि फरिश्तों को हुक्म हुआ,
پکڑ لو اس کو اور اس کی گردن میں توک ڈال دو، پھر دوزخ میں جھونک دو، پھر 70 گز لمبی زنجیر میں اس کو جکڑ دو۔ پوچھا جائے گا یہ سختی کس وجہ سے ہے؟ تو ارشاد ہوگا بے شک یہ بدبخت ایمان نہیں لایا تھا تو اللہ پر جو بزرگ کو برتر ہے اور نہ ترغیب دیتا تھا مسکین کو کھانا کھلانے کی۔ اے میری اہلیہ تم جان لو ہم نے اپنے گردنوں سے نفس بوجھ تو ایمان کی بدولت اٹھا کر پھینک دیا ہے اور باقی نفس صدقہ کے ذریعے اٹھانا پھینکنا چاہیے۔ محمد بن فضل رحمۃ اللہ علیہ بصرہ کے کسی شخص سے روایت کرتے ہیں کہ ایک اعرابی کے پاس بکریوں کی فراوانی تھی، لیکن وہ صدقہ و خیرات وہ بہت کم کیا کرتا تھا۔ ایک مرتبہ اس نے دبلا پتلا سا بکری کا بچہ صدقے کے طور پر کسی کو دے دیا۔ پھر اس نے خواب میں دیکھا کہ بکریاں اسے سینخوں سے مار رہی ہیں اور دبلا پتلا سا بکری کا بچہ اسے بچا رہا ہے۔ جب بیدار ہوا تو کہنے لگا اللہ کی قسم رب کریم کی، جہاں تک ممکن ہو سکا میں تیرے پیچھے اور بھی بھیجوں گا۔ اس کے بعد میں صدقات کی تقسیم کا سلسلہ شروع کر دیا۔ حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ تم میں سے ہر شخص سے اللہ کریم کلام فرمائے گا، پھر وہ دائیں طرف دیکھے گا تو اسے وہی کچھ نظر آئے گا جو اس نے آگے بھیجا ہوگا، بائیں دیکھے گا تو اسے وہی کچھ نظر آئے گا جو اس نے آگے بھیجا ہوگا، آگے کے دیکھے گا تو آگ ہی راگ نظر آئے گی۔ آگ سے ڈرو، وہ کھجور کا ایک ٹکڑا صدقہ کر کے ہی کیوں نہ بچا جائے۔ حضرت ابو لیس فقی سمرقندی رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہا جاتا ہے کہ 10 خصلتیں بندے کو اخیار کے مقام پر مفائز کر دیتی ہیں۔ بندہ ان 10 چیزوں سے ہمیشگی اختیار کر لے تو وہ درجات عالیہ تک پہنچ حاصل کر سکتا ہے۔ نمبر 1، صدقہ و خیرات کثرت سے کرنا، قرآن پاک کی تلاوت کثرت سے کرنا، ان لوگوں کی محبت اختیار کرنا جو آخرت کی یاد دلائے اور دنیا سے بے رغبت کر دے، صلہ رحمی کرنا، بیماروں کی تیمارداری کرنا، ایسے مالداروں سے بہت کم میل ملاپ رکھنا جن کی مالداری انہیں اخروی اعمال کی بجائے آوری سے باز رکھے، کل کیا ہونے والا ہے اس بارے میں بہت زیادہ فکر مند ہونا، امیدوں کا دائرہ مختصر رکھنا اور موت کو بہت زیادہ یاد کرنا، خاموشی کو لازم کر لینا اور بہت کم گفتگو کرنا، عجز انکساری کا پیکر بنے رہنا، معمولی سی لباس پہننا اور اللہ کے فقیروں سے محبت میل جو رکھنا، یتیموں مسکینوں سے پر ہاتھ شفقت کا رکھنا، ان سے پیار کرنا۔ صدقہ بڑھانے کی 7 چیزیں اور بھی ہیں جن میں سے ہے کہ حلال روزی سے صدقہ کرنا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے خرچ کیا کرو عمدہ چیزوں سے جو تم نے کمائی ہے، کم مال ہونے کے باوجود بھی کوشش سے صدقہ کرنا، موت کے خوف سے صدقہ کرنے میں جلدی کرنا، پاکیزہ اور اچھے مال سے صدقہ کرنا۔ اللہ تبارک تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں اور نہ ارادہ کرو ردی چیز کا اپنی کمائی سے کہ تم اسے خرچ کرو، حالانکہ اگر تمہیں کوئی چیز ردی چیز دی جائے تم نہ لو، وجز اس کے ایک چشم پوشی کر لو اور اس میں خوب جان لو کہ اللہ تبارک تعالیٰ غنی ہے اور ہر تعریف کے لائق ہے۔ ریاکاری کے خوف سے چھپا کر صدقہ کرنا، اجر ضائع ہونے کے ڈر سے احسان جتانے سے کوسوں دور رہنا، گناہ گار ہو جانے کے خوف سے صدقہ کر اس شخص کو اذیت سے نہ دینا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔